पड़े हुए। तो दूसरी चीज आपने कह दिया मैंने मरवाया, मैंने कैसे मरवाया? देखे, मैं एक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हूं, मैं कोई निचले लेवल के ऑपरेशंस का इंचार्ज मैं नहीं था। एक वहां जैसे मैंने कहा, एक फ्रंटियर कोर के ऊपर फायरिंग हो रही है, रॉकेट्स बरसाए जा रहे हैं, सुई के ऊपर रॉकेट्स बरसाए जा रहे हैं, पाइलॉन्स को गैस पाइपलाइंस उड़ाई जा रही हैं। तो फ्रंटियर कोर ने एक्शन किया और वहां किया, और उस एक्शन के थ्रू वो पहाड़ों में निकले, आपस में उनकी जंग शुरू हुई है और उसमें वो मारे गए। अब पहली तो मेरे ऊपर ये कहना कि जी मैंने मरवाया, ये तो आपकी बिल्कुल एक गलत स्टेटमेंट है। दूसरी, आप कह रहे हैं कि कॉलेजेस वहां, मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता हूं, जितने कैडेट कॉलेजेस और कॉलेजेस मेरे जमाने में वहां बनाए गए हैं, इवन इन सुई, तो ये तो बहुत से बनाए गए हैं। और इसके अलावा जैसे मैंने कहा था, वेलफेयर ऑफ पीपल, डेवलपमेंट ऑफ स्टेट, आप फिर वही एक चीज पे आप बात कर रहे हैं जिसका मैं कह रहा हूं कि मैंने एजुकेशन को बहुत फरोग दिया है बलूचिस्तान में। आपको मैं बताता हूं कि आप लोगों के लिए कोटाज, बलूच स्टूडेंट्स के लिए कोटाज इन टेक्निकल मेडिकल कॉलेजेस ऑफ पाकिस्तान, इन सिंध एंड पंजाब एंड इंजीनियरिंग कॉलेजेस, वो कोटा मैंने भरवाया था, बढ़वाया आप लोगों के लिए, आप लोगों की नौकरियों के लिए। वाह में, HIT में टेक्निकल कोर्सेज चलवाए हमने ताकि आपको नौकरियां मिलें। एक और बलोची स्टूडेंट जी, जल्दी से बता दें। जनरल साहब, बलोच कौम या पश्तून कौम कोई भिखारी नहीं है कि आप पैसे देके खरीद लेंगे। आपके एजेंट तो हैं, लेकिन आपको मैं ये कहना चाहूं कि आप नेवल बेसिस 5 कैंटोनमेंट 80 बिलियन से बना सकते हैं, तो बजाय आप यूनिवर्सिटीज बनाते, जबरदस्ती 5-6 साल मिलिट्री ऑपरेशन हो सकता है, तो जबरदस्ती हॉस्पिटल, स्कूल, वाटर सप्लाई स्कीम बन सकते हैं। क्या आपको आज भी उधर फिरौन की नजर से देखा जाता है? आपको फिरौन कहा जाता है? कभी भी आपको, आप समझ लें कि आपने उधर गलत किया है और उसको माने। सर प्लीज आप जवाब दे दीजिए, ये बलूचिस्तान के स्टूडेंट है, ऑब्वियसली दिल टूटा हुआ है, ये जवाब सवाल। हाँ, अभी मैं जवाब देना चाहूंगा। ये जो हमारे भाई बैठे हुए हैं, ये यंगस्टर बलूचिस्तान के, इनको मैं ये बताना चाहता हूं कि ये बहुत ही मिसलेड किस्म की ये वो बातें कर रहे हैं जो प्रोपेगेंडा में एंटी पाकिस्तान, जो ग्रेटर बलूचिस्तान के बारे में बातें होती हैं, जो लोग पंजाबियों को मार के उधर से दरबदर कर रहे हैं, उनके प्रोपेगेंडा में मेरे ख्याल में ये आए हुए हैं। मैं आपकी इत्तला के लिए पहले तो बताना चाहता हूं, ग्वादर को जो कहते हैं 80 अरब डॉलर का नेवल बेस बना दिया। अरे मेरे भाई जरा देखो, जागो यार, वो नेवल बेस नहीं है, उधर से तो चीन और सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स की ट्रेड उधर से गुजरेगी, फायदा बलूचिस्तान को होगा। वो एक पोर्ट बनाया हुआ है वहां उसके लिए, और नेवल बेस भी अगर नेवी भी उसको इस्तेमाल करती है कोई हर्ज नहीं है। ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान में हम हर खित्ते को हम डिफेंड करेंगे, चाहे वो ग्वादर हो, बलूचिस्तान हो या सिंध हो, तमाम खित्ते को हम प्रोटेक्ट करेंगे। तो ऐसी बात नहीं है कि फौज जो है, नेवी कोई हिंदुस्तान की नेवी नहीं आई हुई है, इसराइल की नेवी नहीं आई हुई है, उसको पोर्ट हमने बनाया हुआ है। बेसिकली वो ट्रेड के लिए है। कंटेनर टर्मिनल हम उसे बनाना चाह रहे थे, हम उसको एनर्जी टर्मिनल बनाना चाह रहे थे, वो सारा बलूचिस्तानी के लिए हम कर रहे थे। और 80 अरब डॉलर बिल्कुल नहीं लगा उसके ऊपर कोई 25 अरब रुपए लगे हैं। तो आप अपने फैक्ट्स एंड फिगर्स को सही करें बिफोर यू टॉक। दूसरी चीज यह है कि उसकी जगह हम क्या कर सकते थे, उसकी जगह जितना मैंने खर्च किया है उधर बलूचिस्तान में, एजुकेशन के ऊपर, हेल्थ के ऊपर, पानी के निज़ाम के ऊपर, मवासलाती निज़ाम के ऊपर, नौकरियां दिलवाने के लिहाज से, अस्पताल खोलने के लिहाज से, आप क्या बात कर रहे हो? तुम्हें तो मेरे ख्याल में फिगर्स ही नहीं पता भाई, और आप मेरे ख्याल में दिमागी तौर पे इंडोक्ट्रिनेटेड हैं। आप ये इंडोक्ट्रिनेशन को हटाओ, आप पाकिस्तानी बनो। पहले सवाल करने से पहले, पाकिस्तान में रह रहे हो, पाकिस्तान के कॉलेजेस में पढ़ रहे हो, पहले पाकिस्तानी बनो और उसके बाद पाकिस्तान के खिलाफ बात करो। ये उसामा बिन लादेन की जिस तरह हलाकत हुई, इस पे जितनी भी स्टोरीज चल रही हैं परवेज़ मुशर्रफ साहब, जिस तरह अगर हम ये अस्यूम कर लें अमेरिकन CIA ठीक कह रही है कि पाकिस्तान को ऑन बोर्ड नहीं किया गया, फिर पाकिस्तान के रडार भी जो है फिर शायद मफलूज कर दिए गए, फिर पाकिस्तान की ISI को पता नहीं चला,
یہ قوم جو ہے یہ ٹیکس پے کرتی ہے جس طرح دوسرے انسٹیٹیوشنز کو، اس طرح فوج اور ISI کو بھی. تو اگر ہماری ISI اتنی بے خبر ہے کہ کاکول اکیڈمی سے 1 کلومیٹر دور دنیا کا موسٹ وانٹڈ آدمی رہ رہا ہے جس کے نام پہ ہم ایڈ لے رہے ہیں اور فرنٹ لائن اسٹیٹ ہیں امریکہ کے، ہمیں یا تو پتہ ہی نہیں ہے، تب بھی کتنی بڑی یہ ٹریجڈی ہے ہمارے ساتھ. اور اگر ہمیں پتہ تھا اور ہم نے اس کو، پھر اس کا مطلب کیا ہم نے اس کو شیلٹر دیا ہوا تھا وہاں پر؟ یہ دونوں تجزیے جو ہے وہ مشرف صاحب پاکستان کے حوالے سے ذرا بتا دیجئے. پہلا تجزیہ بھی اگر کریں تو پاکستان کی پوزیشن کرٹیکل، دوسرا بھی کریں تو پاکستان جو ہے وہ پرابلمس میں ہے. کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ صحیح بات. یہ بہت ہی ایک ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے جس کی دنیا میں انٹرنیشنل ریپرکشنز ہیں اور پاکستان کے لیے خاص طور پہ. تو اس کو ایک بیلنس طریقے سے سمجھ لیتے ہیں اور میں اس کو بتانا چاہوں گا. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایشو کو لیں، اسامہ بن لادن مارا گیا ہے. نا اس کے لیے میں کہنا چاہوں گا اسامہ بن لادن وہ شخص ہے جس نے ہی ڈکلیئرڈ وار اگینسٹ پاکستان، اور پاکستان میں بہت سی ٹیررسٹ ایکٹس جو ہوئے ہیں وہ ٹریس بیک ہوئے تھے القاعدہ کی طرف. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اس لحاظ سے میرے خیال میں اس کا مارا جانا ہمیں ایک اچھا ہوا ہے اور اس کا فائدہ پاکستان کو پہنچے گا. لیکن اب اس کے ایک ڈاؤن سائیڈ میں لینا چاہتا ہوں جو آپ نے کہہ دیا ہے. یہ جو اٹیک ہوا ہے یہ امریکنوں نے اٹیک کیا ہے. ناؤ اس میں سمجھتا ہوں یہ ہماری ساورنٹی کی وائلیشن ہے اور اس ساورنٹی کی وائلیشن نہیں ہونی چاہیے. یہاں پاکستانی فورسز کو ایکٹ کرنا چاہیے تھا اور پاکستانی فورسز کو اس کو نمٹنا چاہیے تھا سچویشن سے. لیکن میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں تمام آڈینس کو، اسامہ بن لادن اور جتنے القاعدہ کے لوگ ہیں، چاہے عرب ہیں یا جہاں سے آئے ہوئے ہیں یا چیچن ہیں یا ازبیک ہیں یا کہیں سے بھی آئے ہوئے ہیں، وہ سب بھی ہماری ساورنٹی کو وائلیٹ کر رہے ہیں. اب آپ نے جو کہا ہے کہ ISI کو نہیں پتا تھا، فوج کو نہیں پتا تھا، یہ بالکل یہ بہت خراب ہوا ہے. لیکن میں پوری اپنی یقین سے کہتا ہوں نوئنگ ISI نوئنگ دا آرمی، میرے خیال میں میرے سے زیادہ ان دونوں کو کم ہی لوگ جانتے ہوں گے. میں جانتا ہوں کہ یہ ان کو نہیں پتا تھا. یہ بہت غلطی ہوئی ہے، بالکل ہوئی ہے. اور ہمیں معلوم کرنا چاہیے کہ کون لوگ تھے جو وہاں ڈٹیچمنٹ کمانڈرز تھے انٹیلیجنس کے جن کو یہ نہیں پتا تھا. اب سوال یہ کہ کیا یہ پاسبل ہے کہ پتہ نہیں تھا انہیں؟ میں اس کا مثال دینا چاہتا ہوں. وہاں بہت لوگوں کے انٹرویوز میں دیکھ رہا ہوں ٹیلی ویژن کے اوپر، لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی وہاں ہمیں لگ رہا تھا کہ وہاں عرب کوئی ہے، عربی بولی جا رہی ہے. میں آپ سے کہوں گا کامران، آپ وہاں دیکھیں، ان سے پوچھیں ذرا لوگوں سے جا کر، آپ اسامہ بن لادن کو جانتے ہیں؟ میرے خیال میں وہ ظاہر ہے کہیں گے وہ جانتے ہیں، دنیا جہان جانتی ہے. اس کے بعد ان سے پوچھیں کیا آپ کو پتا تھا اندر اسامہ بن لادن ہے؟ میں اس کا جواب مجھے نہیں معلوم ہے، آپ جا کر یہ جواب لیں ان سے. مجھے خیال ہے کہ وہ کہیں گے کہ انہیں نہیں معلوم. نا اگر وہ برابر میں بیٹھے ہوئے سالوں سے، اب یہ بھی نہیں پتا، وہ کوئی کہتا ہے 5 سال سے وہاں ہے، کوئی کہتا ہے 2 سال سے، کوئی کہتا ہے کچھ آنا جانا لگا ہوا تھا، جب کبھی سے بھی ہیں، اگر وہاں کے لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو نہیں پتا تو یہ ممکن ہے کہ ISI کو بھی نہیں پتا تھا. تو میرے خیال میں انہیں نہیں پتا تھا اور فوج کو بھی نہیں پتا تھا. میں امیجن نہیں کر سکتا کہ یہ اس میں کوئی پوری ISI یا فوج ملوث تھی کہ ان کو پروٹیکشن دی جا رہی تھی. یہ نہیں ممکن ہے. یہاں تک سب صحیح جا رہا تھا کہ اچانک ایک طوفان ہنگامہ برپا ہو گیا. ایسا کیوں ہوا؟ کیا پرویز مشرف ناراض ہو کر چلے گئے یا مزید تیکھے سوالات کا جواب دینے کے لیے ڈٹے رہے؟ دیکھیے پاکستانی میڈیا میں پہلی مرتبہ کسی بھی سابق جرنیل صدر کا عوام کی عدالت میں عوام کے سوالات کا براہ راست سامنا. آواز ایکسکلوسیو کے دوسرے حصے میں کل 11:05 پر.